جی अस्सलाम वालेकुम। बहुत ही खुलूस और मोहब्बत के साथ हम आपसे प्रोग्राम शुरू करने की इजाजत चाहते हैं, तो आइए चलते हैं प्रोग्राम की जानिब। वेलकम पाकिस्तान। प्रोग्राम का आगाज करते हैं हदीसे नबवी के साथ। जुम्मा के दिन अव्वल वक्त मस्जिद जाने की फजीलत। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब जुम्मे का दिन होता है तो फरिश्ते मस्जिद के दरवाजे पर खड़े हो जाते हैं और शुरू में आने वालों के नाम यके बाद दीगरे लिखते हैं, और अव्वल वक्त दोपहर में आने वाले की मिसाल इस शख्स की सी है जो अल्लाह ताला के हुजूर में ऊंट की कुर्बानी पेश करता है। फिर इसके बाद दोम नंबर पर आने वाले की मिसाल इस शख्स की सी है जो गाय की कुर्बानी पेश करता है। फिर इसके बाद आने वाले की मिसाल मेंढा पेश करने वाले की सी है। फिर जब इमाम खुतबे के लिए मेंबर की तरफ जाता है तो ये फरिश्ते अपने लिखने के दफ्तर लपेट लेते हैं और खुतबा सुनते हैं। मारूफुल हदीस सही बुखारी सही मुस्लिम। एक बात है, जिंदगी इतनी मुश्किल होती नहीं जितनी लोग मुश्किल बना देते हैं। ऐसी है जिंदगी, नहीं वैसी है जिंदगी, सुनो ये करो, नहीं तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। उफ, कहाँ जाए इंसान, मुसीबत पागल करके रख देते हैं लोग। छोड़ें आप सबकी बातें, बस चाय बनाएं और मजे से पिएं और अच्छी अच्छी बातें सोचें। हाँ ना, ख्वामखा जरूरत नहीं फजूल लोगों की फजूल बातें सोचने की। मैं बताऊं, बहुत आसान है जिंदगी और बहुत हसीन भी। चुप करके सोएं और सुबह खुश खुश उठ जाएं। हल्का फुल्का काम और फिर आराम ही आराम। है ना जिंदगी आसान। बातें तो होती रहेंगी, क्यों ना काम की बात हो जाए। आज हम आपको टिंडे बनाने की तरकीब बताएंगे। बहुत ही अफसोस की बात है, वैसे हंसने की क्या बात है इसमें। इतने मजे के तो बनते हैं टिंडे, और सबसे बड़ी बात, जिसको मोटा भी नहीं करते, जितना मर्जी खाओ। ऐसा करें 2 किलो टिंडे बना लिया करें, खत्म ही ना हो। जब भूख लगे प्लेट में 2 टिंडे निकाले और चम्मच से खा लें, तो और क्या मजेदार इतने होते हैं। अच्छा, तो आते हैं तरकीब की जानिब। प्याज लें, गुड। अब मुझे क्या देख रहे हैं, काटे। लहसुन अदरक का पेस्ट तो होगा ही ना फ्रिज में। जी तो लाइए। उफ, इतनी देर कर दी, जला दिए ना सारे प्याज। यही होना था। जब खाना बनाना हो तो इंसान पहले से सब चीजें किचन में सजा ले, तो ऐसा कभी ना हो। अच्छा अच्छा, परेशान होने की जरूरत नहीं। ये जले प्याज पड़ोस वालों की मुर्गियों को डाल दें, उन्हें क्या पता कि जल गए हैं, चुपचाप खा लेंगी। अब सोचते ही रहेंगे कि दूसरा प्याज काटेंगे। जी, प्याज फ्राई करें, लहसुन और अदरक का पेस्ट भी इसमें झोंक दें, मतलब डाल दें। टमाटर तो है ना कि नहीं। 3 अदद टमाटर काट कर साइड में रख लें। अभी नहीं डालने टमाटर, लहसुन अदरक तो हल्का ब्राउन हो जाए। अब क्या हर बात बतानी पड़ेगी, खाना खाना कभी बनाया नहीं। जी, डाल दीजिए टमाटर। उफ, सर खप गया मेरा तरकीब बताते। पिसी लाल मिर्च, सूखा पिसा धनिया, हल्दी, नमक डालकर ढक दे जरा देर को। अरे जमाइयां क्यों ले रहे सब। अगर टिंडे पसंद नहीं तो इट्स ओके, नहीं बनाते। कोई बात नहीं, मैं बुरा नहीं मानती, फिर सही, बस बंद कर दें चूल्हा। हाँ नहीं तो बाढ़ में गए टिंडे। आए मौसम पे बात करते हैं। वही पुराना मौसम चल रहा है, ना गम ना खुशी, बस दरमियाना सा। जब हवा बंद हो जाए तो लाइट चली जाती है, और जब मौसम सुहाना हो तो लाइट जाना भूल जाती है। सोचती हूँ क्लॉक की क्या जरूरत, हम लाइट के आने जाने के हिसाब से टाइम बता सकते हैं, है ना। मैंने इशफाक साहब का लिखा मनचले का सौदा पढ़ा। पहला सीन बहुत ही प्यारा है, आइए सुनते हैं, जिसमें बेटे की मोहब्बत को दीन की मोहब्बत पे कुर्बान किया गया है। सुने जरा। पुराने बगदाद के एक छोटे से सहन और एक कमरे पर मुश्तमिल घर के बाहर एक खूबसूरत नौजवान बगदाद के दरवेशों का लिबास पहने आता है और बहुत ही होले से दरवाजा बजाता है। हबीब, जब से उसामा गया है इस दरवाजे पर ऐसी ही हवा चलती रहती है, गोया दस्तक दे रही हो उम्मे सलमा। कुछ नहीं, सब तेरा वहम है याहिया बसरी के बेटे। इन दिनों कोई हवा नहीं चलती, ना पुरवा ना पुछवा। हबीब, फिर शायद दस्तक हो उम्मे सलमा। जिस दरवाजे पर पिछले 14 बरस से दस्तक नहीं हुई, वहां अब किधर से होगी। उठकर अलनगी से दस्तरखान पकड़ने लगती है तो दस्तक फिर होती है।
رسی سے کھچے ہوئے دسترخوان کو وہی روک کر گردن دروازے کی طرف گھماتی ہے. اب کی بار دستک ذرا زیادہ زور کی ہوتی ہے. ام سلمہ: کون؟ اسامہ. میں ہوں، میں اسامہ. حبیب: اسامہ؟ ام سلمہ: اسامہ کون بھائی؟ اسامہ: تمہارا بیٹا ماں، اسامہ بن حبیب بن یحییٰ بصری. ام سلمہ: ہمارا کوئی بیٹا نہیں بھائی، تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے. حبیب: ام سلمہ ہمارا ایک ہی بیٹا تھا میاں، اور 14 برس پہلے ہم نے اسے خدا کی راہ میں وقف کر دیا. اب ہمارا کوئی بیٹا نہیں. اسامہ: میں وہی تو ہوں اماں. اسامہ بن حبیب 14 برس بعد تم سے ملنے آیا ہوں. ام سلمہ: اپنی چڑھتی جوانی میں ہمارے بیٹے نے خود ہم سے درخواست کی تھی بھائی کہ مجھے اللہ کے رستے کا مسافر بننے کی اجازت مرحمت فرماؤ. حبیب: اس وقت ہم نے بخوشی اسے اجازت دے دی تھی. اسامہ: میں وہی اسامہ ہوں ابا، اور تم سے ملنے آیا ہوں. ام سلمہ: ہم یحییٰ بصری کے گھرانے کے لوگ ہیں بھائی، ایک مرتبہ چیز دے کر واپس نہیں لیا کرتے. ہم اسے خدا کی راہ میں وقف کر چکے. اب ہمارا کوئی بیٹا نہیں. تجھے غلط فہمی ہوئی. پھر زمین پر کاپ کے سامنے بیٹھتے ہوئے اپنی دونوں آنکھوں کے نیچے سے 2 آنسو تیزی کے ساتھ چٹکی پر اڑاتے ہوئے کہتی ہے: ہواؤں کے بے طور چلنے سے کان تو بجتے ہیں ہی، آج ذہن بھی بجنے لگا، اور بڑی دیر کی اور دور کی آوازیں آنے لگیں. جی تو کیسا لگا؟ کتنا زبردست ہے نا؟ مجھے تو بہت اچھا لگتا ہے. جی تو قتیل شفائی صاحب کا کلام بھی ہے پروگرام میں، تو آئیے سنیں. یہ بہت اچھا. اب اور تب، اس کا جو عنوان ہے نا، یہ ہے اب اور تب. کہا اس نے مجھے تب واقعی تم سے محبت تھی. کہا اس نے مجھے تب واقعی محبت تم سے تھی. کہا میں نے مجھے تو آج بھی تم سے محبت ہے. وہ تب کی بات کرتی تھی، میں اب کی بات کرتا ہوں، مگر جو فاصلہ تب اور اب کے درمیان حائل ہے، وہ ہم سے تو مل کر بھی سمیٹا جا نہیں سکتا. وہ اب تک آ نہیں سکتی، میں تب کو پا نہیں سکتا. جی تو کیسا لگا آپ کو ہمارا پروگرام؟ ہمیں آپ کی رائے کا ہمیشہ کی طرح انتظار رہے گا. آئیے پروگرام کے آخر میں دعا مانگتے ہیں. آئیے آپ اور میں اس بزرگ و برتر ذات کا رخ کریں جو اکیلا ہے، بے ہمتہ ہے، حی القیوم ہے، عزت و جلال والا ہے. آئیے اس کی چوکھٹ پر کھڑے ہوں، اس کے در پر گڑگڑائیں، اسی سے مانگیں، اسی سے سوال کریں. وہ مغفرت کرتا ہے، شفا دیتا ہے اور کفایت کرتا ہے. وہی خالق ہے، وہی رازق ہے، اور وہی مارنے اور جلانے والا ہے. اے ہمارے رب، ہمیں دنیا اور آخرت میں خیر عطا فرما، جہنم کی آگ سے بچا لے. اے اللہ، ہم تجھ سے درگزر، عافیت، دنیا اور آخرت میں معافی کے سوالی ہیں. اے اللہ، ہم تجھ سے اسی کا سوال کرتے ہیں جس کا تیرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا. اس سے تیری پناہ چاہتے ہیں جس سے تیرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پناہ لی. اے اللہ، ہم غم و فکر، عاجزی اور سستی سے، بزدلی اور کمزوری سے تیری پناہ چاہتے ہیں، اور قرض کے غلبہ اور لوگوں کے قہر سے تیری حفاظت چاہتے ہیں. آمین یا رب العالمین. سبحانک ربی رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اوکے جی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. For more updates, subscribe to our channel, click the playlist and enjoy watching and listening the videos.